अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तसव्वुर शाह। सबसे पहले आप सब दोस्तों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक हो और दुआ है कि रब करीम अल्लाह ताला आपको ऐसी हज़ारों खुशियां नसीब करे। आज हम बात करेंगे मदीना मुनव्वरा में पैदा होने वाली सूरत हाल के बारे में, लेकिन इससे पहले कि हम बात करें, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, एक दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोज़ को आखिर तक देखें और बेल आइकॉन को ऑल पर क्लिक करें। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि पहले कुछ 70 के करीब जो हुकूमती इत्तेहादियों का जो वक्त था वो सरकारी खर्चे पर जा रहा था। कल तक यही लोग सरकारी खर्चियों की बात करते थे, यही फजूल खर्चियों की बात करते थे। लेकिन आज जब अपनी बारी आई है तो ये इन्होंने एक शहनशाहाना और पता नहीं उस वक्त में फिर शहबाज शरीफ के बेटे, नवाज शरीफ के मफरूर बेटे, इश्तिहारी बेटे, वो भी उनको भी शामिल किया गया और वज़रा की भी एक लंबी कतार थी। गर्ज है कि हर उस बंदे को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश की गई जिन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ बेहुदा मुहिम में या इमरान खान के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद की तहरीक है उसमें इनका हाथ बटाने में किरदार अदा किया। हर किसी को नवाजा गया। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि मदीना मुनव्वरा में फिर जिस तरह अवामी रद्द-ए-अमल आया और उसको फिर बिल्कुल बड़ी तरतीब से फिर उसका रुख जो है ना वो इल्ज़ाम सारा तहरीक इंसाफ और कायद तहरीक जनाब इमरान खान पर डालने की पूरी कोशिश की गई। हत्ता कि उनके खिलाफ झूठी एफ आई आर भी दर्ज की गई। हालांकि और ये कहा गया कि मदीना मुनव्वरा या मस्जिद नबी का तकद्दुस पामाल किया गया है। हालांकि कुछ अर्सा पहले एक बंदे ने कोई इसी तरह की हरकत करने की कोशिश की थी तो मरीम नवाज़ ने ट्वीट किया था कि ये जो है ना ये अवाम का रद्द-ए-अमल है और उससे नहीं बचा जा सकता। उस वक्त वो मदीना मुनव्वरा का या उसका हरमैन शरीफैन का जो है ना वो तकद्दुस मजरूह नहीं हुआ। आज क्योंकि इनकी अपनी बारी थी, अवाम का रद्द-ए-अमल था और आपने गालिबन देखा होगा कि जो है ना वो उसमें लोग खुद शाहजैन बुख्ती को भी दिखाया गया है कि वो भी जूते पहन के घूम रहा था। तो वो ज़ाहिर मस्जिद नबी का अहाता तो नहीं था, वो उससे बाहर था और अवामी रद्द-ए-अमल था। जिस तरह भी हो उस पर किसी को मूर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता, ख़ासकर खान साहब को मूर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता। और इमरान खान ने फिर वजाहत भी कर दी कि मैं बिल्कुल ऐसा सोच भी नहीं सकता कि मस्जिद नबी में मदीना मुनव्वरा में किसी को कहूँ कि वो जो है ना इनके ख़िलाफ़ नारे लगाएँ। चोर तो हैं ये, पूरी दुनिया को पता है इनके सासे कैसे बड़े हैं। मकसूद चपड़ासी के अकाउंट में किस तरह पैसे आते रहे हैं और किस तरह अरबों खरबों डॉलर आते रहे हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बेटे, नवाज शरीफ के बेटों को आप देख रहे हैं, उन्होंने तो खुद को पाकिस्तानी होने से भी इनकार कर दिया कि हम तो पाकिस्तानी हैं ही नहीं, हम तो बरतानिया के शहरी हैं, हम किस तरह फिर इस लूटी हुई दौलत का हिसाब दें। इसी तरह शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज का किरदार भी, हमज़ा शहबाज का भी किरदार किसी से ढका छुपा नहीं है। और सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि हमज़ा और शहबाज इन पर फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी, लेकिन आज बाप जो है वो वज़ीर आज़म है और बेटा जो है वो वज़ीर आला पंजाब है। और जिस तरह इन्होंने अखलाकियात की धज्जियाँ उड़ाई हैं, जिस तरह ज़मीर ख़रीदे हैं, वो भी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। फिर एक मखसूस प्रोपेगेंडा किया गया, मरबूत प्रोपेगेंडा किया गया कि इस सारी के पीछे, और इसको कोशिश किया गया कि इसको तअस्सुब में इसका रुख तअस्सुब की तरफ मोड़ दिया जाए और इमरान खान के ख़िलाफ़ एक मजहबी तअस्सुब। इसमें फिर उनके कुछ वो इत्तेहादी भी हैं जो कल तक दीन के ठेकेदार बने हुए थे, जो कल जो है ना वो ख़त्म नबूवत के पहरेदार हैं, लेकिन आज वो वही, मैंने ये भी सुना है कि वो नून लीग के साथ 70 सीटों पर उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ करने वाले हैं, मुआहदा करने वाले हैं और उनका इंतखाबी इत्तेहाद भी तकरीबन तय पाने वाला है। उन लोगों ने भी बड़ा प्रोपेगेंडा किया। हालांकि वो सब हर किसी को पता है कि वो माजी करीब में जितनी गंदी ज़बान ये लोग इस्तेमाल करते रहे हैं वो हर किसी के सामने है। और फिर नून लीग और उन्होंने प्रोपेगेंडा किया कि जी ये मदीना मुनव्वरा में ना इस तरह मदीना मुनव्वरा में ये मस्जिद नबी की गुस्ताखी की गई है। तो सिर्फ और सिर्फ झूठा प्रोपेगेंडा था। इमरान खान ने इसकी वाज़ेह तरदीद कर दी है और किसी के सामने ढकी छुपी नहीं है। जो हर किसी का किरदार होता है वो उसके सामने आता है। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि
یہ جو بیہودہ مہم چلائی گئی ہے اور جس طرح کی پوسٹس لگائی گئی ہیں، بعض پڑھے لکھے لوگوں نے بھی لگائی ہیں کہ ہمارے آئی ڈی سے دفع ہو جائیں، وہ چند افراد کا جو تھا انفرادی فعل تھا، لیکن اس کو پوری تحریک انصاف سے جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے، جو انتہائی قابل شرم ہے۔ ہم سب مسلمان ہیں پہلے، اور اس کے بعد کسی سیاسی پارٹی کے رکن ہیں۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے لیے سب سے ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ان کی محبت کے بغیر کوئی بھی کچھ نہیں ہے۔ جہاں ان کی محبت ہے وہاں پر کسی بھی، نہ ہی ہمارے سیاسی قائد عمران خان اور نہ ہی کوئی اور سیاسی قائد ہمارے لیے اتنی اہمیت رکھتا ہے جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے۔ اور عمران خان نے بھی واضح تردید کر دی، لیکن لوگوں کو، سادہ لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش تواتر سے کی جا رہی ہے، اور ابھی بھی کی جا رہی ہے۔ کیوں کی جا رہی ہے؟ صرف اس لیے کہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی جائے۔ جو ہیں وہ دوسرا جو مذہبی انتہا پسند مذہبی سیاسی گروہ ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح ہم پی ٹی آئی کے مد مقابل آ جائیں، اور ہم جو ہے نا وہ اپنے جو سیاسی قد کاٹ میں اضافہ کر لیں۔ اسی طرح نون لیگ والے بیچارے پریشان ہیں کہ وہ تو اتنا عرصہ سے مہنگائی کا رونا رو رہے تھے، لیکن اب خود وہی مہنگائی کے چیلنجر وہ ہیں۔ سننے میں آ رہا ہے، بلکہ دیکھنے میں بھی آ رہا ہے کہ پہلے انہوں نے بجلی کی قیمت بڑھائی، پیٹرول کی قیمت بھی بڑھانی تھی، لیکن وہ صرف اس ڈر سے کہ عوامی رد عمل کے ڈر سے اور عمران خان کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کے خوف کی وجہ سے انہوں نے فی الحال عارضی طور پر اس کو جو ہے نا وہ اضافے کو فی الحال روک لیا ہے، لیکن زیادہ دیر نہیں روکیں گے۔ اور ڈالر کی قیمت بھی وہ بھی بلندیوں کی طرف جا رہی ہے۔ تو اس سارے صورتحال میں بہت مشکل ہے کہ یہ جو ہے نا یہ مہنگائی پر قابو پا سکے۔ اب ان کے پاس ظاہر ہے اور کوئی ایشو نہیں ہے، تو انہوں نے عمران خان کے خلاف کو کرپشن، ان کی ذات کے خلاف تو کم از کم کوئی بھی کرپشن کا ثبوت نہیں ہے، تو اب صرف یہی کوشش کی ہے کہ کسی طرح اس کو مذہبی رنگ دیا جائے۔ جو احتجاج ہوا ہے وہ چور چور کا نعرہ تو ہر جگہ پہ ان کا استقبال کرتا ہے۔ یہ بیچارے کسی پلازا میں جائیں، کسی ریسٹوران میں جائیں، وہ ہر جگہ ان کا استقبال کرتا ہے، تو اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ اب کوئی عمران خان نے ادھر سے بیٹھ کر تو نہیں لوگوں سے کہا تھا کہ شہباز شریف جب خانہ کعبہ میں آئے یا مدینہ منورہ میں یا مسجد نبوی میں آئے تو آپ اس کے خلاف چور چور کا نعرہ لگائیں، لیکن جس بھونڈے انداز سے پھر چند لوگوں نے میڈیا پر، سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف مہم چلائی، وہ بھی ہر کسی نے دیکھا ہے کہ ہر کسی کا ظرف بالکل کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ میری تمام پی ٹی آئی ٹائیگر سے گزارش ہے کہ سوشل میڈیا پر اس چیز کا بھرپور دفاع کریں کہ یہ جو تھا وہ چند لوگوں کا ذاتی فعل تھا، اگر کسی نے کیا ہے تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ہمارے لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی تعلیمات ہیں، قرآن کی تعلیمات ہیں، بعد میں کوئی چیز اور ہے۔ میری آپ سے سب سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شفقت کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔